बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ खालिद पिचौरी प्रोग्राम खुशवदन के साथ हाजिर खिदमत। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मैं बात करूँगा कि पाकिस्तान में इस वक्त एक बहुत ही मैं कहूँगा कि अफसोसनाक ख़बर भी है कि हमारे लोग जिन्होंने जर्मनी के लिए या मुख्तलिफ दूसरे ममालिक में वीज़े अप्लाई करने थे, अपॉइंटमेंट इनको लेनी थी, अपॉइंटमेंट लेने के लिए लोगों से लाखों रुपए बटोरे जा रहे हैं। कह रहे थे आपको अपॉइंटमेंट 2 वीक में आ जाएगी, 4 लाख दे दें, 2 लाख दे दें। नहीं, अब लाखों रुपया जस्ट एक अपॉइंटमेंट लेने के लिए एम्बेसी के अंदर वो बटोरा जा रहा है। मुख्तलिफ जो लोग हैं एम्बेसीज़ के अंदर काम करते हैं, वो डील करते हैं। बाहर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जो लोग हैं वो जिनका जो लेके दे सकते हैं वो पैसे लेते हैं और आपको जल्दी अपॉइंटमेंट बना लेते हैं। देखें नाज़रीन, कितनी अफसोस की बात है कि एक अपॉइंटमेंट लेने के लिए आपको किस तरह दिया जा रहा है कि आप अपॉइंटमेंट लें तो इतने पैसे की अपॉइंटमेंट मिल जाएगी। लोग बेचारे परेशान लोग हैं, किसी की बीवी ने आना, किसी के भाई ने आना, सब कुछ डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट है, वर्क परमिट तैयार है, वो अपॉइंटमेंट नहीं आ रही। क्योंकि अपॉइंटमेंट इसलिए नहीं आ रही कि वहाँ पर आप पैसे देंगे तो अपॉइंटमेंट आएगी, वरना अपॉइंटमेंट आपकी लगी रहेगी। 6 महीने बाद बारी है या साल बाद है, पता नहीं कब आए। तो ये अनफॉर्चुनेट है। इसके लिए चूँकि हमारे मुल्क में जो सिस्टम है अनफॉर्चुनेटली वो इतना एक्टिव नहीं है, और जो एंटी करप्शन डिपार्टमेंट है और जो हमारे दूसरे पुलिस जो डिफरेंट अदारे हैं जो डील करते हैं वो इसको पकड़ने में कासर हैं। तो इस वजह से ये काम बढ़ता जा रहा है। पर एक स्पेशली एक वीडियो हमारे दोस्त ने की है, तो मैं चाहता हूँ कि वो आप वीडियो देखें ज़रा कि वीडियो में क्या बात है चलती है। जी देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, मैं मुनीर गुजर आपका भाई। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला आपको खैरियत से ही रखे। आज एक ऐसी मिसाल दे रहा हूँ जो मुझे ज़ेब नहीं देता, लेकिन मजबूरी है, टेंशन, परेशानी, दुख और इतनी हम तकलीफ में है कि ये मिसाल हमारे ऊपर अब फिट बैठती है। मिसाल ये है कि आपने देखा होगा कि कुत्ता होता है, उसके गले में पटा होता है, तो सब लोग जो है उसको मतलब पत्थर नहीं मारते। पता होता है कि इसका कोई मालिक है, किसी ने इसको रखा हुआ है। लेकिन एक ऐसा कुत्ता जो लट होता है, जो मतलब गलियों में बाजारों में ऐसे ही घूमता है, जिसके गले में पटा नहीं होता, जिसको कोई पूछने वाला नहीं होता, जिसको कोई रोटी डालता है खा लेता है, नहीं तो हर बंदा उसको जो है ना पत्थर उठा के मारता है, हर बंदा उसको छड़ी मारता है, सोटी मारता है और वो बेचारा भागता है कभी इधर कभी इधर। तो हम ओवरसीज पाकिस्तानियों की मिसाल अब बिल्कुल ऐसी है कि हमारे गले में पटा नहीं है और हमें हर मुल्क, किसी भी मुल्क में हम जाएं, जितने भी ओवरसीज पाकिस्तानी है, खा वो खलीज के अंदर है, यूरोप के अंदर है या दुनिया के किसी भी मुल्क के अंदर है, इनको कोई पूछने वाला नहीं है, इनके गले में पटा नहीं है। सारी दुनिया को पता है कि इनका कोई वाली वारिस नहीं है। बात यह है कि स्वीडन की एम्बेसी बंद हुए 9 महीने हो गए और हम तड़प तड़प के मर गए, तकलीफ से मर गए, रिक्वेस्टें करके वजारत खारजा को, पाकिस्तान की हुकूमत को हमारे साथ वादा भी किया गया कि हम इसको ओपन करेंगे। फिर इसी तरीके से पुर्तगाल की एम्बेसी का टाइम लेने के लिए 5-5 लाख रुपए की रिश्वत ली जाती है। इटली की एम्बेसी बंद है, लोग तड़प रहे हैं, लोगों की फैमिलियां वहां पे फंसी हुई हैं। स्वीडन के लोग बेचारे फंसे हुए हैं, उनकी फैमिलियां फंसी हुई हैं और स्टूडेंट नहीं आ सके। फिर इटली की एम्बेसी में अगर टाइम लेना तो उसका 3 लाख रेट है, और अगर मतलब पुर्तगाल की एम्बेसी में आपने वीज़ा जमा कराने के लिए टाइम लेना तो उसका 5 लाख रेट है। जब भी कोई मुश्किल वक्त पाकिस्तान के ऊपर आता है तो ये ओवरसीज पाकिस्तानी ही पाकिस्तान को उन मसाइल से निकालते हैं। अगर आज भी पाकिस्तान ने तरक्की करनी है, पाकिस्तान ने मुश्किलात से निकलना है, तो उसमें भी अहम किरदार जो है वो ओवरसीज पाकिस्तान ने अदा करेंगे। मैंने सिर्फ कर्जा उतारने की बात की थी, उसके ऊपर इतने मुझे कॉलें, मैसेज, मेरे अकाउंट बंद कर दिए गए, पता नहीं क्या क्या किया गया मेरे साथ, लेकिन मैं खामोश रहा। और वो मुझे प्रोजेक्ट भेजते रहे कि हमारे इस प्रोजेक्ट में आप लोग पैसे लगाएं, हमारे इस प्रोजेक्ट में आप लोग पैसे लगाएं। पाकिस्तान की किसी को नहीं है। और 3 आसान शराइत बताई थी कि यार हमें पैसा खुद इन्वेस्ट करने दिया जाए, हम उसके ऊपर किसी ने तवज्जो नहीं दी। बस हमें प्रोजेक्ट भेजे गए, हमें फोन किए गए, हमें मतलब तंग किया गया कि आप इन प्रोजेक्ट के ऊपर पैसे लगाए, ये करे वो करे। लेकिन मैं नाम नहीं अभी लेना चाह रहा क्योंकि मेरा ये आज का टॉपिक नहीं है।
ٹاپک میرا یہ ہے کہ میری کوشش تھی کہ میں جتنے زیادہ سے زیادہ اوورسیز پاکستانی ہیں مصیبت میں پھنسے ہوئے نوجوان بیچارے ان کو پاکستان سے لے کے ادھر آئیں تاکہ ان کا کچھ نہ کچھ کیا جا سکے، ان کو روزگار ملے۔ پاکستان کے اندر روز مجھے نوجوان میسج کرتے ہیں، پھر ایون کے میسج کر کے بیچارے تھک جاتے ہیں اور پھر ریئیکٹ کرتے ہیں، کچھ تو بیچارے چپ کر جاتے ہیں، کچھ گالیاں بھی دینا شروع کر دیتے ہیں۔ کیا کریں پاکستان کے اندر؟ کس کو کہیں کہ آپ کو جاب دے؟ جس کو کہتے ہیں وہ آگے سے فون ہی نہیں اٹھاتا۔ دوسری بار پاکستان کے اندر جاب کے حالات یہ ہیں، اور اگر ہم اوورسیز پاکستانی پاکستان سے کسی کو باہر لانا چاہتے تو ایمبیسیاں ہم سے رشوت مانگتی۔ یہ 9 ویزے میں ابھی آپ کے سامنے جو ہم نے نکالے ہیں، ان کو جمع کرانے کے لیے میں نے 3 لاکھ روپے ایک بندے کا ڈیٹ کے لیے 3 لاکھ دیا۔ تو آپ اندازہ کریں 27 لاکھ روپیہ صرف ویزا جمع کروانے کے لیے امبیسی میں ادھر دیے، اور کس بندے کو دیے وہ میں نام نہیں لوں گا کیونکہ میرا آگے سے کام بند ہو جائے گا۔ اور پاکستان کی حکومت کو، پاکستان کی وزارت خارجہ کو ذرا سی بھی شرم نہیں، وزارتوں کو، کہ یہ اگر 27 لاکھ روپیہ میں نے جیب سے لگایا، میں نے کسی سے نہیں لیا۔ کوئی بندہ ثابت کرائے کہ میں نے کوئی رشوت دینے کے لیے کسی سے پیسے میں نے جیب سے دی، کہ کسی غریب کا جو ہم نے کیے ہوئے کام، جو ویزے بیچاروں کے نکلے ہوئے وہ جا کے وہاں پہ سبمٹ کروا دیں۔ تو پاکستان کی وزارت خارجہ کو اس وقت بلاول تھا وزیر خارجہ، اور پھر حکومت کو بھی ریکویسٹ کی، اب بھی حکومت کو ریکویسٹ کی جو نگران حکومت ہے، کہ خدا کا واسطہ ہے کہ وہاں سے ہم سے رشوت مانگی جاتی ہے اور ہم نے دی ہے۔ یہ اویس علی اس کا 3 لاکھ اس کا دیا ہے، اس کا ویزا جمع کروانے کے لیے ڈیٹ لیا، یہ ویزا 3 لاکھ اس کا دیا ہے۔ اور آپ یہ صلاح الدین ہے، اس کا ویزا 3 لاکھ اس کا دیا ہے، اور اس کا ویزا جمع کرانے کی صرف ڈیٹ کے لیے 3 لاکھ دیا ہے۔ پھر اسی طریقے سے یہ خالد عبد الخالق ہے، اس کا 3 لاکھ دیا ہے، یہ بھی ویزا جمع کرانے کے لیے دیا ہے۔ اور یہ شکیل محمد ہے، اس کا بھی 3 لاکھ دیا ہے، صرف ویزا جمع کرانے کے لیے رشوت دی ہے۔ اور یہ مبشر رسول صاحب ہیں، ان کا بھی 3 لاکھ روپیہ رشوت دی ہے، 3 لاکھ روپیہ رشوت صرف ویزا سبمٹ کرنے کے لیے 5 لاکھ مانگتے تھے۔ پھر اسی طریقے سے محمد عباس ہے، یہ محمد عباس کا ویزا ہے اور اس کی ڈیٹ ہے، جس کا بھی 3 لاکھ دیا ہے، رشوت دی ہے صرف اس کا ویزا سبمٹ کرنے کے لیے۔ پھر اسی طرح محمد حسیب ہے، اس کا ویزا اور اس کے جو ہے فیس ہے وہ دی ہے، وہ بھی رشوت کے طور پہ 3 لاکھ دیا ہے۔ اسی طرح محمد شہباز شوکت ہے، اس کا ویزا ہے اور اس کے بھی میں نے پیسے 3 لاکھ دیا ہے، یہ ساری رسیدیں میرے پاس موجود ہیں جو رشوت کے طور پہ میں نے دی ہے۔ پھر اسی طرح جو ہے انور احتشام ہے، اس کا ویزا ہے، یہ غریب بچے ہیں، غریب لوگ ہیں، 3 لاکھ روپیہ یہ رشوت نہیں دے سکتے، یہ تو ویزے کے پیسے نہیں پورے دے سکتے، تو انہوں نے رشوت کیا دینی، 27 لاکھ روپیہ جیب سے خرچ کر کے، اپنا نقصان کر کے، لوگوں کی باتیں سن کے، گالیاں سن کے، برا بھلا سن کے، اپنی جیب سے خرچ کر کے، اس لیے کہ کسی غریب کا بھلا ہو جائے۔ لیکن نہ حکومت کو کچھ حیا ہے، نہ پاکستان کے حکمرانوں کو کچھ حیا ہے، نہ وزارت خارجہ کو کچھ حیا اور شرم ہے کہ ان کے کان کے اوپر جوں بھی نہیں ریگتی کہ اوورسیز پاکستانی کن مسائل سے گزر ہے، کن مصیبتوں سے گزر ہے، تاکہ ہم ان کے لیے کچھ کر سکیں۔ لیکن جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے، سیلاب آتا ہے، زلزلہ آتا ہے، کوئی اور مصیبت آتی ہے، تو بھاگ کے اوورسیز پاکستانیوں کو جو ہے وہ میسج کرتے ہیں، کال کرتے ہیں کہ آپ پاکستان کی مدد کریں۔ لیکن جب اوورسیز پاکستانی جن مسائل میں پھنسے ہوئے ان کے اوپر توجہ نہیں دیتے۔ انشاءاللہ الیکشن میں ان کے ساتھ پورا جو ہے نا حساب کتاب کریں گے۔ تھینک یو۔ جی تو ناظرین، ابھی آپ نے دیکھی ساری کس طرح یہ ہمارے محترم بھائی نے باقاعدہ پروف کے ساتھ آپ کو دکھایا کہ کس طرح یہ ظالم قسم کے لوگوں سے لاکھوں روپیہ بٹیر رہے ہیں۔ اور میں اس حوالے سے کہوں گا کہ جو دوست اپوائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں وہ آفیشیلی ایمبیسی سے رابطہ کریں، اور ان جو ہے ایجنٹس جو پیسے مانگتے ہیں ان کو بالکل پیسے نہ دیں، بلکہ ان کی شکایات جو ہے پروف کے ساتھ FIA کو دو اور اینٹی کرپشن کو درج کرائیں۔ اور میری FIA حکام اور جو اینٹی کرپشن حکام ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اس قسم کی کرپشن کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ آپ کو تنخواہیں ملتے ہیں تو آپ اپنا فرض ادا کریں۔ یہ جو لوگ اس طرح لوگوں سے اپوائنٹمنٹس کے لاکھوں روپیہ بٹور رہے ہیں، بے شک ایمبیسی کے اندر ہیں یا باہر ہیں، جیسے بھی ہیں، تو ان کا محاسبہ کریں، ان کا پیچھا کریں، تاکہ یہ اس قسم کی کرپشن جو ختم ہو سکے۔ ناظرین، اس وقت اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔